बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। आपको बताएं कि चीन ने हर मौके पर पाकिस्तान का साथ दिया है, IMF प्रोग्राम के लिए भी मदद की। वजीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं कि आज शोबे ज़राअत के लिए एक इंतहाई अहम दिन है। पाकिस्तान के ज़रिए ग्रेजुएट्स आज आला तालीम के लिए चीन जा रहे हैं। पाकिस्तानी तलबा को स्कॉलरशिप फराहम करने पर चीनी हुकूमत के मशकूर हैं। अपने दौरे चीन में ज़रा यूनिवर्सिटी का दौरा किया। ज़रा यूनिवर्सिटी में होने वाली तहकीक ने बेहद मुतासिर किया। यूनिवर्सिटी के दौरे पर ही फैसला किया कि हम अपने ज़रा ग्रेजुएट्स को तरबियत के लिए चीन भिजवाएंगे। पाकिस्तानी तलबा बीजिंग और इस्लामाबाद के दरमियान पुल का किरदार अदा करेंगे। हमारे तलबा कौम की उम्मीदें हैं। चीन से तरबियत हासिल करने वाले तलबा पाकिस्तान के ज़राई शोबे की तरक्की में अहम किरदार अदा करेंगे। पाकिस्तान चीन से आला तालीम हासिल करने वाले तलबा के तजर्बात से इस्तेफादा करेगा। स्कॉलरशिप प्रोग्राम के लिए ज़राई ग्रेजुएट्स का मेरिट पर इंतखाब किया गया। तजुर्बे के साथ नौजवानों की तमन्नाइयाँ किसी भी शोबे की तरक्की के लिए अहम है। पाकिस्तान सबका साझा है, चारों इकाइयों को मिलकर काम करना होगा। पाकिस्तान की तरक्की के लिए चारों सूबों की यकसा तरक्की लाज़िम व मुल्ज़िम है। चीन ने हर मौके पर पाकिस्तान का साथ दिया। IMF प्रोग्राम के हुसूल में भी चीन का ताउन मिसाली था। चीन, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात पाकिस्तान के बेहतरीन दोस्त हैं। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का पहले ओवरसीज पाकिस्तानी कन्वेंशन से खिताब। समंदर पार पाकिस्तानी को मुखातिब करते हुए उनका कहना था कि आप सब पाकिस्तान की कहानी अपनी अगली नस्ल को सुनाएंगे, और वो कहानी जिसकी बुनियाद पर हमारे आबाओ अजदाद ने पाकिस्तान हासिल किया। आर्मी चीफ ने कहा कि क्या पाकिस्तान के दुश्मनों का ये ख्याल है कि मुट्ठी भर दहशतगर्द पाकिस्तान की तकदीर का फैसला कर सकते हैं? दहशतगर्दों की 10 नस्लें भी बलूचिस्तान और पाकिस्तान का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। उनका कहना था कि बलूचिस्तान पाकिस्तान की तकदीर और हमारे माथे का झूमर है। जब तक इस मुल्क के गयूर अवाम अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, आपकी फौज हर मुश्किल से बाआसानी नंबर आजमा हो सकती है। आर्मी चीफ ने ओवरसीज पाकिस्तानियों से मुखातिब होकर कहा कि आप जिस मुल्क में भी हों, याद रखें आपकी मिरास एक आला मुआशरे, नजरिए और तहजीब से है। नामसाइद हालात के आगे बतौर मुसलमान और पाकिस्तानी नहीं घबराते। हम कभी भी मुश्किलात और दुश्वारियों के सामने ना झुके हैं और ना झुकेंगे। अपने खिताब में आर्मी चीफ का कहना था कि कश्मीर पाकिस्तान की शहरख्ता है और हमेशा रहेगा। इसी तरह पाकिस्तानियों का दिल हमेशा गजा के मुसलमानों के साथ धड़कता है। अपने खिताब के अख्ताम पर आर्मी चीफ और शुरा ने पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे भी लगाए। वज़ारत ख़ज़ाना ने आइंदा 15 रोज़ के लिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखने का एलामिया जारी कर दिया है। पेट्रोल की कीमत 254 रुपये 63 पैसे फ़ी लीटर बरकरार रखी गई है, जबकि डीजल की कीमत को 258 रुपये 64 पैसे फ़ी लीटर बरकरार रखा गया। ज़राए के मुताबिक पेट्रोल पर लीवी 8 रुपये 72 पैसे फ़ी लीटर बढ़ाई गई है, जिसके बाद पेट्रोल पर लीवी 70 रुपये से बढ़कर 78 रुपये 72 पैसे कर दी गई। डीजल पर लीवी 7 रुपये 1 पैसे फ़ी लीटर बढ़ाई गई, जिसके बाद डीजल पर लीवी 70 रुपये से बढ़कर 77 रुपये 1 पैसे फी लीटर कर दी गई। पेट्रोलियम लीवी में इजाफा सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए किया गया है। इससे कबल वफाकी काबीना ने पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स ऑर्डिनेंस 1961 में तरमीम की मंजूरी भी दी थी। नेपरा ने इलेक्ट्रिक गाड़ियों के चार्जिंग स्टेशंस के टैरिफ में कमी की हुकूमती दरख्वास्त मंजूर कर ली। नेपरा ने वफाकी हुकूमत की दरख्वास्त मंजूर करने का फैसला जारी कर दिया। नेपरा का फैसले में कहना है कि इलेक्ट्रिक गाड़ियों के चार्जिंग स्टेशंस का बुनियादी टैरिफ 23.57 रुपये फी यूनिट मुकर्रर किया गया है। बुनियादी टैरिफ 45.55 रुपये से कम करके 23.57 रुपये फी यूनिट करने की मंजूरी दी गई है। यूं गाड़ियों के इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन के बुनियादी टैरिफ में 21.98 रुपये फी यूनिट कमी की गई है। इलेक्ट्रिक गाड़ियों के चार्जिंग स्टेशन पर 24.44 रुपये कंपेक्ट मार्जिन लगाए गए हैं और दरख्वास्त भी इसकी मंजूर कर दी गई है। नेपरा का फैसले में कहना है कि हुकूमती दरख्वास्त के मुताबिक मार्जिन का तयन मार्केट पर छोड़ दिया गया है। मुआशी इस्तेहकाम के लिए SIFC की काविशें। SIFC के मौसर हिकमत अमली के बायस गैर मुल्की बराह रास्त सरमायाकारी में 41% इजाफा हुआ, $1.6 अरब तक पहुँच गया।
معاشی استحکام کے لیے SIFC کی کاوشیں رنگ لانا شروع ہو گئیں۔ توانائی، زراعت اور ٹیکنالوجی سمیت دیگر ترجیحی شعبوں میں کاروباری سودے سرمایہ کاری کے رجحان میں نمایاں فروغ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ معاشی ماہرین کے مطابق معاشی استحکام کے لیے دفاع، IT اور توانائی سمیت مختلف ترجیحی شعبوں میں تیز رفتار منظوریوں سے سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال ہو رہا ہے۔ SIFC کا سنگل ونڈو ماڈل منصوبہ جاتی سرمایہ کاری اور بین الوزارتی روابط میں نمایاں بہتری کا سبب ہے۔ SIFC کی جانب سے رواں مالی سال کے پہلے 8 ماہ میں اہم کمپنیوں کے انضمام کی بدولت $148 ملین کا حصول خوش آئند قرار دیا گیا۔ سعودی کمپنی ارامکو ایشیا کی جانب سے GO پیٹرولیم میں 40%، جبکہ مصری کمپنی M&T ہیلن کا ایڈوانس پاکستان مائکرو فائنانس بینک کے حصول کے باعث مؤثر غیر ملکی سرمایہ کاری ہو رہی ہے۔ یوریکم SPA کی فاطمہ یوریکم رائس ملز میں 50% شراکت سے قومی معیشت کو تقویت ملی ہے۔ ٹوٹل پارکو میں 50% اور شیل پاکستان میں 77% سے زائد حصص کی غیر ملکی خریداری۔ خلیجی سرمایہ کاری سے پاکستان کی تجارتی روابط مزید مضبوط ہو رہے ہیں۔ نیشنل لاجسٹک کارپوریشن اور DPO ورلڈ کا مشترکہ منصوبہ پاکستان کے انفراسٹرکچر کی ترقی میں اہم کردار۔ SIFC کی بھرپور کاوشوں کے باعث منعقد کیے گئے پاکستان منرل انویسٹمنٹ فورم 2025 میں معدنی سرمایہ کاری کے مواقع پر زور۔ فورم میں پالیسی اصلاحات پر تبادلہ خیال، متعدد مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط اور نئی شراکت داریوں کا آغاز۔ مزید خبریں ہوں گی اس بریک کے بعد۔ آپ رہیے ہمارے ساتھ۔ ویلکم بیک۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ پائیدار امن کے لیے سب کو مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ پاکستان آج بھی عالمی امن کے لیے اپنا کردار ادا کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پائیدار امن کے لیے سب کو مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ غلط معلومات کا پھیلاؤ عالمی امن کے لیے بڑا خطرہ ہے۔ پاکستان اقوام متحدہ کے چارٹر پر عمل درآمد کے لیے پرعزم ہے۔ امن و استحکام کے لیے مسئلہ کشمیر کا پائیدار حل ناگزیر ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ عالمی امن کے لیے وزارتی تیاری کانفرنس کا انعقاد نہایت اہم ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ بار نے ججز ٹرانسفر کے خلاف سپریم کورٹ میں دائر آئینی درخواست واپس لینے کا فیصلہ کیا ہے، اور اس سلسلے میں اسلام آباد ہائی کورٹ بار نے آئینی پٹیشن واپس لینے کے لیے اتھارٹی لیٹر بھی جاری کر دیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ بار نے ایڈوکیٹ آن ریکارڈ انیس محمد شہزاد کو آئینی درخواست واپس لینے کا اختیار دے دیا۔ بار کے صدر واجد گیلانی اور سیکرٹری منظور ججا کے دستخط سے اتھارٹی لیٹر جاری کر دیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی سابقہ کابینہ نے آئینی درخواست دائر کی تھی۔ بانی پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خان اور سلمان اکرم راجہ نے کہا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کو فیملی اور وکلا سے نہیں ملنے دیا جا رہا۔ جیل عملہ غیر متعلقہ افراد کو بانی سے ملاقات کے لیے بھیج کر عدالتی حکم پورا کرتا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں صحافی سے گفتگو کرتے ہوئے بانی پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خان اور سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کے خلاف 300 کیسز ہیں۔ گزشتہ روز بانی پی ٹی آئی کے کیسز لڑنے والے 3 وکلا نے اندر جانا تھا، بانی کے ترجمان نیاز اللہ نیازی کو بھی نہیں جانے دیا۔ انہوں نے کہا کہ وکلا نے بانی پی ٹی آئی سے ملاقات میں کیسز کے حوالے سے گفتگو کر کے ہدایات لینا ہوتی ہیں۔ جیل عملہ دیگر افراد کو ملاقات کے لیے بھیج دیتا ہے۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ بانی کے وکلا جب ملیں گے نہیں تو کیسز آگے کیسے بڑھیں گے؟ ہم عدالتوں میں گھوم رہے ہیں، ہم اپنے بھائی کے کیسز کو لے کر سنجیدہ ہیں۔ بیرسٹر گوہر کا نام بھی گزشتہ روز فہرست میں تھا، بغیر سوچے سمجھے فہرست نہیں تیار کی جاتی۔ غیر قانونی، غیر ملکی اور افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز کا انخلاء تیزی سے جاری ہے۔ 15 اپریل کو 7138 سے زائد غیر قانونی افغان باشندوں کو وطن واپس روانہ کیا گیا۔ غیر قانونی مقیم اور افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز کو پاکستان چھوڑنے کی ڈیڈ لائن ختم ہونے کے بعد انخلاء جاری ہے۔ مجموعی طور پر پاکستان چھوڑنے والے غیر قانونی افغان باشندوں کی تعداد 9,61,704 تک پہنچ چکی ہے۔ غیر قانونی، غیر ملکی اور افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے۔ حکومت پاکستان کی جانب سے غیر قانونی، غیر ملکی اور افغان سٹیزن کارڈ ہولڈر کی باعزت وطن واپسی کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ حکومت نے اس بات کو یقینی بنایا ہے کہ غیر ملکی اور افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز کے انخلاء کے دوران کسی سے بدسلوکی نہیں کی جائے گی۔
वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल ने नादरा के दफ्तर का दौरा करके चेयरमैन नादरा लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद मुनीर से खुसूसी मुलाकात की। इस मौके पर वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल का कहना था कि पाकिस्तान के हेल्थ सिस्टम में मरीजों की मेडिकल हिस्ट्री का जामी डेटा मौजूद नहीं है। पूरे पाकिस्तान में एक MR नंबर करने जा रहे हैं। पाकिस्तान के शनाख्ती कार्ड का नंबर अब MR नंबर होगा। ख्याल रहे कि नादरा पाकिस्तान का सबसे बड़ा डेटा बैंक है। इस निज़ाम के तहत पाकिस्तान में किसी जगह किसी भी वक्त मरीज के मेडिकल रिकॉर्ड की रसाई मुमकिन होगी। वजारत सेहत और नादरा मिलकर लोगों की दहलीज तक सेहत की सहूलियात की फराहमी के लिए इकदाम करेंगे। टेली मेडिसिन के जरिए डॉक्टर्स और दवा मरीज की दहलीज तक लाएंगे। जदीद टेक्नोलॉजी से इस्तेफादा करना वक्त की अहम ज़रूरत है। बढ़ती हुई आबादी और तिबी सहूलियात का दबाव की बदौलत सेहत के मराकज़ पर दबाव पड़ रहा है। 70% लोग इलाज के लिए बुनियादी मराकज़ सेहत जाने के बजाय बड़े अस्पतालों में इलाज के लिए आते हैं। अवाम को इलाज की मयारी सहूलियात की फराहमी के लिए हर मुमकिन इकदाम करेंगे। वफाकी वज़ीर सेहत का मजीद कहना था कि डिजिटल हेल्थ को फ़रोग़ देने से सेहत के निज़ाम को मजीद मौसर और पायदार बनाया जा सकता है। यही वक्त है कि हम रिवायती तरीक़ों से आगे बढ़कर डिजिटल हेल्थ को अपनी पॉलिसियों में शामिल करें। और अब आपको बताएं कि रवा माली साल में सिंध के 5 टैक्सेस की वसूली सिर्फ 30% होने का इंकशाफ हुआ है। इसी बारे में तफसीलात जानेंगे शकील नाइज से। शकील नाइज, बताइएगा कि टारगेट तो 60 अरब 70 करोड़ रुपए था, लेकिन सिर्फ 18 अरब 36 करोड़ रुपए वसूल किया है। जी देखें, सूबे के अंदर 5 टैक्सेस हैं जिसमें सिर्फ 30% टैक्स वसूल करने का इंकशाफ हुआ है। और ये हैरत अंगेज बात यह है कि जो रवा माली साल है उसके 8 माह भी गुजर चुके हैं। ये टैक्सेस हैं ज़र इनकम टैक्स, प्रॉपर्टी रजिस्ट्रेशन, लैंड रेवेन्यू, कैपिटल वैल्यू टैक्स और स्टैंप ड्यूटी शामिल है। इनका जो टारगेट था वो 60 अरब 70 करोड़ रुपए था। अब तक सिर्फ 18 अरब 36 करोड़ रुपए वसूल किए जा सके, जो 30% है। ज़र इनकम टैक्स की मद में जो टारगेट था 1 अरब 18 करोड़ था। ज़र इनकम टैक्स की मद में 1 अरब 18 करोड़ वसूल किए गए, जो 19% है। प्रॉपर्टी रजिस्ट्रेशन मद में 24 करोड़ रुपए वसूल किए गए, जो 17% है। तो लैंड रेवेन्यू के मद में 19 करोड़ 36 लाख रुपए वसूल किए गए, जो 14% है। और कैपिटल वैल्यू टैक्स की मद में 92 करोड़ 45 लाख रुपए वसूल किए गए, जबकि स्टैंप ड्यूटी की मद में 15 अरब 81 करोड़ रुपए वसूल किए गए, जो 30% है। ये अहम तरीन बात यह है कि अब रवा माली साल के बाकी सिर्फ 4 माह बचे हैं और 4 माह में इन 5 टैक्सों को मद में 42 अरब रुपए मजीद वसूल करने, जो इन 5 टैक्सेस के हवाले से बहुत मुश्किल टारगेट नजर आ रहा है। जी बहुत शुक्रिया शकील नाइज, हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। कराची एयरपोर्ट खुदकुश हमले के केस में सहूलतकारी के इल्जाम में गिरफ्तार मुलजिमा की दरख्वास्त जमानत पर समाअत सिंध हाई कोर्ट ने प्रोसिक्यूटर जनरल सिंध, तफ्तीशी अफसर और दीगर फरीकैन को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया है। सिंध हाई कोर्ट ने 2024 को होने वाले खुदकुश हमले के केस में सहूलतकारी के इल्जाम में गिरफ्तार मुलजिमा गुलनिसा की दरख्वास्त जमानत पर समाअत की है। कायम मकाम चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट जस्टिस मोहम्मद जुनेद गफ्फार ने लीगल रिसर्च ब्रांच का इफ्तिताह कर दिया है। कराची में सिंध हाई कोर्ट की इमारत में कायम मकाम चीफ जस्टिस जस्टिस मोहम्मद जुनेद गफ्फार ने लीगल रिसर्च ब्रांच का इफ्तिताह कर दिया। इफ्तिताही तकरीब में जस्टिस जफर अहमद राजपूत, जस्टिस मोहम्मद इकबाल कलहोड़ो और जस्टिस फैसल कमाल आगा मौजूद थे। तकरीब में सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर सरफराज मेतलो और जनरल सेक्रेटरी मिर्जा सरफराज ने भी शिरकत की। इस मौके पर वकला की एक बड़ी तादाद भी मौजूद थी। पंजाब असम्बली में रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MP मुमताज अली खान चांग ने तकरीर करते हुए कहा कि ईद से अब तक मेरे घर में 2 मरतबा पुलिस ने छापे मारे हैं। सुबह 5 बजे मेरी सिक्योरिटी वापस बुलाई जाती है और 6 बजे मेरे घर पर पुलिस धावा बोलती है और 5 बेगुनाह लोगों को पकड़ कर ले जाती है। TPO रहीम यार खान को सिर्फ इस बात का रंज है कि कुछ दिन पहले 2 SO जिनकी करप्शन में मैंने असेंबली में सबूत पेश किए थे, उन पर इंक्वायरी हुई है। आप कर रहा है वो रहीम
6 بجے میرے گھر پہ پولیس، پنجاب پولیس DPO رحیم یار خان کے کہنے پہ پولیس دعویٰ بولتی ہے 7 سے 8 گاڑیوں میں سر. مجھے یقین ہے کہ یہ حکومت نے نہیں کیا، یہ کوئی چیف منسٹر کے کہنے پہ نہیں ہوا. یہاں اس فلور پہ آواز اٹھا رہا ہوں، ایک DPO جس کی جو حکومت کو بھی بدنام کر رہا ہے، معاشرے کو بھی خراب کر رہا ہے، وہ رحیم یار خان کا DPO سر ہے. یہ میرے گھر کی تصویریں ہیں جہاں پہ بلاول بھٹو زرداری کی تصویریں لگی ہوئی ہیں. یہ دوسری پولیس اندر گھسی ہوئی ہے، یہ میرا فیملی پورشن ہے. سیکرٹری پاپولیشن سندھ حفیظ اللہ عباسی صاحب نے ڈسٹرکٹ پاپولیشن ملیک کے تمام فلاحی مراکز کا خصوصی دورہ کیا ہے. اس موقع پر ڈسٹرکٹ پاپولیشن ویلفیئر آفیسر ملیر شاہ میمن، ٹاؤن پاپولیشن آفیسر ملیر علی رضا بھی ان کے ہمراہ تھے. سیکرٹری پاپولیشن نے دورے کے موقع پر فلاحی مراکز میں صفائی ستھرائی، پرفارمنس اور فیلڈ انچارجز اور سٹاف کی حاضری پر مکمل اطمینان کا اظہار کیا. سیکرٹری نے فلاحی مرکز میں پرفارمنس میں مزید بہتری کے لیے خصوصی ہدایات جاری کی اور مراکز میں کلائنٹس سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ بڑھتی ہوئی آبادی اور معاشی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے پاپولیشن ڈپارٹمنٹ کے برتھ کنٹرول میتھڈ سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی اشد ضرورت ہے. اس صورتحال میں پاپولیشن کے تمام فلاحی مراکز کی ٹیم باقاعدہ میدان عمل میں اپنی بھرپور خدمات سر انجام دے رہی ہے اور ہمیں یقین ہے کہ ہم اپنے اہداف مقررہ مدت میں ضرور حاصل کر لیں گے. سعودی عرب کے شہر مدینہ منورہ کے شاہ سلمان انٹرنیشنل کنونشن سینٹر میں سالانہ عمرہ و زیارت فورم کا انعقاد جاری ہے، جس کا مقصد زائرین کے تجربات کو بہتر بنانے کے لیے خدمات اور ٹیکنالوجی کا امتزاج پیش کرنا ہے. عمرہ و زیارت فورم کو رحمان کے مہمانوں کی خدمت پروگرام کے تحت ترتیب دیا گیا، جو سعودی ویژن 2030 کا حصہ ہے. فورم میں 19 ورکشاپس منعقد کی گئیں جن میں جدید اقدامات اور ٹیکنالوجی کا جائزہ لیا گیا، خاص طور پر وہ ٹیکنالوجیز جو حجاج کرام کی سہولت اور تجربے کو بہتر بنانے کے لیے استعمال کی جا رہی ہے. خبروں میں فی الوقت اتنا ہی. ایک بریک کے بعد حاصل ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ. آپ دیکھتے رہیے 5 نیوز.